अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है खैरियत से होंगे। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है फजर के फ़ज़ाइल। तो वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है, आपने वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना है। तो वीडियो की तरफ चलने से पहले सबसे पहले आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना है। तो चलें वीडियो की तरफ चलते हैं। फरमाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के मैंने गुज़िश्ता रात एक अजीब वाक़या देखा कि मेरा एक उम्मती पुल सिरात पर घुटनों के बल चल रहा है। इतने में दूर से दुरूद पाक आया और उसने उसको खड़ा कर दिया और यहाँ तक कि उसने उसको पुल सिरात पार करवा दिया। तो इससे ये पता चलता है कि पुल सिरात पर भी दुरूद पाक काम आएगा, तो हमें खूब खूब दुरूद पाक पढ़ना चाहिए। इलामा अब्दुल रऊफ़ मनावी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि पांचों नमाज़ों में सबसे अफजल जो नमाज है वो असर है, उसके बाद फजर, फिर इशा, फिर मगरिब, फिर जोहर। और पांचों नमाज़ों की जमातों में अफजल जमात नमाज जुमा की जमात है, फिर फजर के बाद फिर फजर की और फिर इशा की। जुमे की जमात इसलिए अफजल है कि इसमें कुछ ऐसी खसूसियात हैं जो कि दीगर नमाज़ों में उसको मुमताज़ करती है, जबकि फजर और इशा की जमात इसलिए अफजल है कि इनमें मुश्किल होती है, इनमें ज़्यादा मेहनत होती है। अल्लाह करीम के आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह पाक ने इरशाद फरमाया कि मैंने तुम्हारी उम्मत पर दिन रात में 5 नमाजें फ़र्ज़ की हैं और मैंने अहद किया है कि जो इन नमाज़ों की उनके वक्त के साथ पाबंदी करेगा तो उसको जन्नत में दाखिल फरमाऊँगा, और जो पाबंदी नहीं करेगा उसके लिए मेरे पास कोई अहद नहीं, यानी कोई वायदा नहीं। हज़रत काब रज़ियल्लाहु अन्हु से ने फरमाया कि मैंने तौरात के किसी मुकाम में पढ़ा, अल्लाह पाक फरमाता है, ए मूसा, फजर की 2 रकतें अहमद और उसकी उम्मत अदा करेगी, जो इन्हें पढ़ेगा उस दिन रात के सारे गुनाह बख्श दूंगा, मैं उसके सारे गुनाह बख्श दूंगा, वो मेरे ज़िम्मे में होगा। ए मूसा, जोहर की 4 रकतें अहमद और उसकी उम्मत पढ़ेगी, इन्हें पहली रकत के इवज़ यानी बदले में बख्श दूंगा और दूसरी के बदले इनकी नेकियों का पड़ला भारी कर दूंगा, और तीसरी के लिए फरिश्ते मुकर्रर करूंगा कि तस्बीह यानी अल्लाह पाक की पाकी बयान करेंगे और इसके लिए दुआएं मगफिरत करेंगे, और चौथी के बदले उनके लिए आसमान के दरवाजे कुशादा यानी खोल दूंगा, बड़ी बड़ी आंखों वाली हूरें शौक बड़ी नज़रों से देखेंगी। ए मूसा, असर की 4 रकतें अहमद और उसकी उम्मत अदा करेगी तो 7वें आसमान और ज़मीन में कोई फरिश्ता बाकी ना बचेगा, सभी इनके लिए मगफिरत चाहेंगे, और मलाइके यानी फरिश्ते जिसके लिए मगफिरत चाहे मैं उसे हरगिज़ अजाब ना दूंगा। ए मूसा, मगरिब की 3 रकतें हैं, इन्हें अहमद और उसकी उम्मत पढ़ेगी, आसमान के सारे दरवाजे इनके लिए खोल दूंगा, जिस हाजत का सवाल करेंगे उसे पूरा कर दूंगा। ए मूसा, शफ़क़ के गुरूब यानी इशा की 4 रकतें हैं, पढ़ेंगे, इन्हें अहमद और इनकी उम्मत, वो दुनिया की हर चीज़ उनके लिए बेहतर है, और इन्हें गुनाहों से ऐसा निकाल देंगे जैसे माँ अपने पेट से बच्चे को पैदा करती है। ए मूसा, वज़ू करेंगे अहमद और उसकी उम्मत के, मेरा हुक्म है, मैं इन्हें अता फरमाऊँगा, हर कतरे के इवज़ उनको नेकियां दूंगा, जन्नत में इसके इवज़ आसमान और ज़मीन की चौड़ाई के बराबर दूंगा। ए मूसा, 1 महीने के हर साल रोज़े रखेंगे अहमद और उसकी उम्मत, वो माह रमज़ान है, मैं अता फरमाऊँगा, इसके हर दिन के इवज़ यानी बदले जन्नत में एक शहर अता करूँगा, इसमें नफल के बदले फ़र्ज का सवाब है, इसमें लैलतुल कद्र करूँगा, जो इस महीने में शर्मिंदगी और सच्चाई के साथ एक बार इस्तग़फ़ार यानी तौबा करेगा तो अगर इसी शब में मर गया या उस महीने में मर गया तो उसको 30 शहीदों का सवाब मिलेगा। नमाज फजर के फ़ज़ाइल। सहाबी बिन उबी सवाइल हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु अन्हुमा से रिवायत है कि सरदार मक्का मुकरमा सरकार मदीना मुनव्वरा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो सुबह की नमाज़ पढ़ता है वो शाम तक अल्लाह पाक के ज़िम्मे में है। एक दूसरी रिवायत में है, तुम अल्लाह पाक का ज़िम्मा तोड़ो, जो अल्लाह पाक का ज़िम्मा तोड़ेगा अल्लाह पाक उसे उल्टा करके जहन्नुम में दाखिल कर देगा। हज़रत इलामा अब्दुल रऊफ़ रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं, जो फजर की नमाज इखलाक के साथ पढ़ेगा वो अल्लाह पाक की हिफाजत में है, और जो ख़ास सुबह यानी फजर की नमाज का जिक्र करने में हिकमत ये है कि इसकी नमाज में मुशक्क़त होती है, इस पर पाबंदी सिर्फ वही शख्स कर सकता है कि जिसका ईमान खालिस हो और वो अमान यानी पनाह का मुस्तहिक होता है। दूसरी जगह लिखते हैं, अल्लाह पाक का ज़िम्मा तोड़ने की सख्त वाइद यानी सज़ा की धमकी और फजर की नमाज़ पढ़ने वाले शख्स को तकलीफ़ पहुँचाने से डरने का बयान है। शैतान का झंडा। हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि मेरे आका ताजदार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने इबरत निशान है, जो सुबह की नमाज को गया ईमान के झंडे के साथ गया, और जो सुबह बाजार को गया इबलीस यानी शैतान के झंडे से गया।
حضرت مفتی احمد یار خان رحمۃ اللہ علیہ اس حدیث پاک کے تحت لکھتے ہیں یعنی انسانوں کے دو گروہ ہیں، دو گروپس ہیں، ایک اللہ کا گروپ اور دوسرا شیطان کا گروپ۔ اس کی شناخت یعنی پہچان اس طرح ہو سکتی ہے کہ جو شیطان کا گروہ ہوگا وہ اپنی دن کی ابتدا بازار جا کے کرے گا، اپنے کام کاج میں کرے گا، لیکن جو اللہ کا گروہ ہوگا، جو اللہ کا گروپ ہوگا، وہ اللہ تعالیٰ کی نماز سے، ذکر سے شروعات کرے گا دن کی۔ حضرت علامہ علی قادری رحمۃ اللہ علیہ حدیث پاک کے حصے پھر وہ خوش اور تر و تازہ ہو کر صبح کرتا ہے کہ تحت فرماتے ہیں کیونکہ وہ شیطان کی قید اور غفلت کی چادر سے چھٹکارا پا کر اللہ تعالیٰ کی خوشی پانے میں کامیاب ہو چکا ہوتا ہے۔ اس کے الٹ وہ شخص جو رات کو اٹھ کر نہ ذکر اللہ کرتا ہے اور نہ وضو کر کے نماز پڑھتا ہے بلکہ شیطان کی فرما برداری کرتے ہوئے سویا رہتا ہے حتیٰ کہ اس کی فجر کی نماز نکل جاتی ہے، تو وہ غمگین دل اور بہت ساری فکروں کے ساتھ اپنے پورے کام کرنے کے تعلق سے حیران اور پریشان رہتا ہے اور صبح کرتا ہے، اور جو بھی کام کرنے کا ارادہ کرتا ہے اس میں ناکامیاب رہتا ہے کیونکہ وہ اللہ پاک کی نزدیکی سے دور ہو کر شیطان کے دھوکے کے جال میں پھنس جاتا ہے۔ نماز فجر یا تہجد میں اٹھنے کے لیے سونے سے پہلے پارہ 16 سورہ کہف کی آخری 4 آیتیں پڑھ لیجئے جو کہ یہ ہیں: ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات کانت لهم جنت الفردوس نزلا خالدین فیہا لا یبغون عنہا حولا قل لو کان البحر مدادا لکلمات ربی لنفد البحر قبل ان تنفد کلمات ربی لو جئنا بمثلہ مددا قل انما انا بشر مثلکم یوحى الی انما الہکم الہ واحد فمن کان یرجو لقاء ربہ فلیعمل عملا صالحا ولا یشرک بعبادتہ ربہ احدا۔ یہ 4 آخری آیتیں ہیں سورہ کہف کی۔ آپ نے اس کو سونے سے پہلے پڑھنا ہے، انشاءاللہ آپ فجر میں ضرور اٹھیں گے، اور نیت کیجئے کہ مجھے اتنے بجے اٹھنا ہے۔ انشاءاللہ آیت مبارکہ پڑھنے کی برکت سے آنکھ کھل جائے گی۔ اگر شروع میں آنکھ نہ بھی کھلے تو مایوس نہ ہونا، وظیفہ جاری رکھیے، انشاءاللہ آہستہ آہستہ ترکیب بن جائے گی۔ مقرر وقت پر جاگنے کے لیے ایک طریقہ یہ بھی ہے کہ آپ 1 یا 3 الارم لگا کر سو سکتے ہیں تاکہ کسی وجہ سے ایک بند ہو جائے تو باقی 2 تو ہوں آپ کو اٹھانے کے لیے۔ موبائل فون میں بھی الارم کی سہولت ہوتی ہے۔ اگر رات دیر سے سونے کی وجہ سے صبح نماز فجر کے لیے آنکھ نہیں کھلتی اور نہ ہی کوئی جگانے والا آپ کے پاس موجود ہے تو ضروری یہی ہے کہ آپ جلدی سو جائیں، کیونکہ فقہاء کرام رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں جب یہ اندیشہ ہو کہ صبح کی نماز جاتی رہے گی یعنی نہیں ادا ہو پائے گی تو بلا ضرورت شرعیہ اسے رات تک جاگنا منع ہے۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو نماز عشاء با جماعت پڑھے گویا اس نے آدھی رات قیام کیا، اور جو نماز فجر با جماعت ادا کرے گا تو گویا اس نے پوری رات قیام کیا۔ حضرت مفتی احمد یار خان اس حدیث پاک کے تحت فرماتے ہیں کہ اس کے 2 مطلب ہو سکتے ہیں، ایک یہ کہ عشاء کی با جماعت نماز کا ثواب آدھی رات کی عبادت کے برابر ہے اور فجر کی با جماعت نماز کا ثواب باقی آدھی رات کے برابر ہے، تو یہ دونوں نمازیں با جماعت ادا کریں گے تو اسے ساری رات کی عبادت کا ثواب ملے گا۔ دوسرا یہ کہ عشاء کی جماعت کا ثواب آدھی رات کے برابر ہے اور فجر کی جماعت کا ثواب ساری رات عبادت کے برابر، کیونکہ یہ یعنی فجر کی جماعت عشاء کی جماعت سے زیادہ بھاری یعنی نفس پر بوجھ ہے، پہلے معنی زیادہ مضبوط ہے۔ جماعت سے مراد تکبیر اولیٰ پانا، جیسا کہ بعض علماء فرماتے ہیں پہلی رکعت کا رکوع مل گیا تو تکبیر اولیٰ کی فضیلت ملے گی۔ تو یہ تھا میری آج کا ویڈیو کا ٹاپک۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری آج کا ویڈیو کا ٹاپک اچھا لگا ہوگا۔ اگر آپ کو میری آج کا ویڈیو کا ٹاپک اچھا لگے تو آپ نے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے، ویڈیو کو لائک کرنا ہے اور آپ نے فجر کی نماز با جماعت ادا کرنے کی کوشش کرنی ہے، اور ہم نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔